नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, तारीखी एतबार से ट्रेडिशनली देखा गया कि मुस्लिम माशरों में सुसाइड का खुदकशी का रेट ना होने के बराबर है और पाकिस्तान इज नॉट एन एक्सेप्शन। पाकिस्तान में भी तारीखी एतबार से अगर आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के दुनिया के अदाद व शुमार को देखें तो सुसाइड का रेट बहुत ही कम है। लेकिन गुज़श्ता चंद माह से या एक साल से हम ये कह सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि सुसाइड के रेट में बतदरीज इजाफा हो रहा है। बहुत से तज्ज़े-निगार, बहुत से लोग मीडिया में ये समझते हैं कि पाकिस्तान में बढ़ती हुई गुर्बत जो है वो इस बढ़ते हुए सुसाइड रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जब एक रोज़ कबल लाहौर से कुछ वास्ते मकामी बस्ती शाहपुर कांजरा में अकबर नामी शख्स ने अपने बच्चों के साथ खुदकशी की तो इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया ने हुकूमतों को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया, उनकी मिसमैनेजमेंट को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि लाहौर ही में 2 मजीद नौजवानों ने खुदकशी की है और आज़ाद कश्मीर और मुल्क के दीगर इलाकों से भी इतला आ रही है कि नौजवान लोगों ने खुदकशी की है। रिसर्च ये शो करती है कि जब मीडिया खुदकशी को, इंटरनेशनल रिसर्च ये शो करती है कि मीडिया खुदकशी को ग्लैमराइज करता है, खुदकशी करने वालों को हीरोशिप की शक्ल में दिखाता है, तो खुदकशी के रेट में बड़ी तेजी से इजाफा होता है। सवाल ये पैदा होता है कि वफाकी हुकूमत या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स खुदकशी के बढ़ते हुए इस रेट को कम करने में क्या रोल अदा कर सकती हैं और मीडिया की क्या जिम्मेदारियां बनती हैं। इन बुनियादी सवालों के साथ मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं एहसन इकबाल साहब, PMLN के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रह चुके हैं, इंपॉर्टेंट लीडर हैं। एहसन इकबाल साहब, वेरी वार्म वेलकम। एहसन इकबाल साहब के साथ ही नाज़रीन मेंबर पार्लियामेंट मारवी मेमन साहिबा ताल्लुक PML से है, हमारे साथ तशरीफ रखती हैं और हमें वाया वीडियो लिंक लाहौर से ज्वाइन कर रही हैं समा टेलीविजन की एंकर पर्सन महर बुखारी साहिबा। और महर बुखारी साहिबा कल जहां पे सुसाइड हुई उस फैमिली को मिलने भी गई, वहां से उन्होंने इस ट्रेजेडी को उन्होंने वहां से कवर भी किया। और मैं प्रोग्राम का आगाज जो है, डिस्कशन का आगाज महर बुखारी साहिबा से करता हूं। महर, आपने वहां से हमने देखा कि आपने ब्लेम किया कि आपने एहसन इकबाल साहब से सवाल पूछते हुए ये कहा कि वफाकी हुकूमतें और प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो हैं वो फेल हो गई हैं। क्या आप लोग फेल नहीं हो गए? तो मतलब इतना जो एक पेचीदा अमल है सुसाइड का, इतना एक जो कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है जिसपे दुनिया में इतनी रिसर्च होती है, उसको आपने इतना ओवर सिंप्लीफाई तो नहीं कर दिया? मोहित, सबसे पहले जब आपने अभी आगाज किया और आपने कहा कि मीडिया शायद ओवर सेंसेशनलाइज करता है ऐसे इंसिडेंट्स को, मैं आई डोंट अग्री विद यू। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि ना मीडिया इसको ओवर सेंसेशनलाइज करता है, बिकॉज ये ऐसे इंसिडेंट्स ही नहीं हैं जिनके ऊपर आप ओवर सेंसेशनलाइज करें या कोई किसी भी किस्म का माइलेज हासिल करने की कोशिश करें। आपने फिर सवाल किया कि कल मैंने इल्ज़ाम लगाया। नंबर 1, मेरी हैसियत कोई नहीं है किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाने की, और इल्ज़ाम अगर मैंने लगाया, मेरा पहला सवाल जो मुझे लगता है कि ज़्यादा ख़तरनाक था वो ये था कि कल अकबर अली की जो खुदकुशी है उसे हम खुदकुशी कहेंगे या कत्ल कहेंगे। इसके ऊपर मेरा जवाब है इसे कत्ल कहेंगे, क्योंकि ये कत्ल निज़ाम के तहत हुआ है। आपने पहले भी जिक्र किया कि दीगर ममालिक में दुनिया में सुसाइड रेट जो होते हैं वो बहुत कम हैं, और मैंने कल भी अपने शो में कहा था, ये मैंने पर्सनल रिसर्च की है, अखबारात खोले हैं, बिकॉज ऑफिशियली अनफॉर्चुनेटली हमारे पास कोई डेटा तो होता नहीं है। जितने मुझे अखबार मिले हैं जिसके ऊपर मैंने लगा के जो घंटे लगाए हैं, 7,000 खुदकुशियां हुई हैं। दिस इज जस्ट ऑन द रिकॉर्ड 2008 से लेके 2010 तक। इसका कहने का मेरा मतलब यह है कि जब अगर हम मजहबी एतबार से भी देखें तो हमारे मुआशरे में खुदकुशी जो है, सुसाइड जो है, वो वैसे ही एक नाकाबिले कबूल फिनोमिना है। मजहबी, हमारे जो मुआशरा है मजहबी है, वी डोंट एक्सेप्ट दिस। हमारा एक ईमान होता है कि थिंग्स विल गेट बेटर विद टाइम इंशाल्लाह, एक उम्मीद होती है, एक आस होती है। खुदकुशी बहुत चीज़ें रिप्रेजेंट करती है, कॉमन आम नहीं है ये हमारे मुआशरे में। सबसे पहले ये बात कि एक फ़र्द जो है वो कंप्लीटली होपलेस हो चुका है, वो सारी जो अपनी उम्मीदें उसकी टूट चुकी हैं, आस उसकी टूट चुकी है, वो होप ही नहीं कर सक रहा कि कल को बेहतर दिन आएंगे। स्पेशली अकबर अली का देखें इज्तिमाई जो खुदकुशी है कि वो ये भी नहीं होप कर सक रहा था कि कल को उसकी बेटियां जो है अपना दिफा कर सकेंगी, अपना पेट भर सकेंगी। उसने सारे बच्चों को, बैठ के सारों को जो है पॉइजन दे दिया। सो कहने का मतलब है कि जो इसके अंदर इंसाइट होती है कि एक आम फर्द इतना हेल्पलेस फील करे। सेकेंडली, मजहबी एतबार से हट के अगर हम देखें तो हमारी जो एक इंटरडिपेंडेंसी है समाजी, जो हमारे उसके नॉर्म्स हैं, कल्चर्स हैं, उसके वैल्यूज हैं, वो बड़ी एक सपोर्ट सिस्टम होता है कि अगर एक सिंगल आदमी जो है अपने आप को सपोर्ट ना कर सके, उसका जो इर्द गिर्द जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, सोसाइटी है, एक ये होप रहता है कि वो जो है उसे सपोर्ट कर सकेंगे। लेकिन महर, इसके लिए आप वफाकी या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को कैसे जिम्मेदार ठहरा सकती हैं? मैं किसको ठहराऊं फिर मोहित? आपको या अपने आप को या किसको? एक इंसान जिसने खुदकुशी की है
اور معاشی حالات کی وجہ سے کی ہے. آج شام 2 اور لوگوں نے کی ہے جو آپ نے ذکر کیا معاشی حالات کا کہہ کے. تو کس کو, نظام کو نہ ٹھہراؤں, پالیسیز کو نہ ٹھہراؤں, سیاستدانوں کو نہ ٹھہراؤں, حکومتی اخراجات جو ہیں جو بڑھتے چلے جا رہے ہیں ان کو نہ ٹھہراؤں, تو کس کو ٹھہراؤں؟ اچھا میرے ساتھ ہے یہ مہر, میں تھوڑا سا اس ڈسکشن کو آگے لے جانا چاہتا ہوں. ایسا میں آپ کو ایک کلپ دکھانا چاہتا ہوں اسی ڈسکشن میں سے جس میں آپ کو جب مہر نے انڈر پریشر ڈالا, باقی سب لوگ انڈر پریشر ڈالا, تو آپ نے جو ہے الزام وفاقی حکومت کی طرف ڈائیورٹ کر دیا. سر دکھائیے. اقبال صاحب, آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں پھر کہ سیاسی لیڈرشپ, ہماری سیاسی قیادت پاکستان میں فیل ہو گئی ہے, چاہے وہ وفاق کی ہو یا کسی صوبے کی ہو, آپ سب مل کے فیل ہو گئے ہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ اس مسئلے کو بجائے سیاست بنانا یا اس کو ایک ڈرامٹائز کرنے کی بجائے ہمیں اس کے اسباب کو دیکھنا چاہیے اور پوری قوم کو مل کر اس کو حل کرنا چاہیے. ہماری جو اکنامک پالیسیز ہیں پچھلے 5 سالوں سے اور اس سے پہلے بھی, اور اب بدستور بالخصوص پچھلے 2 سالوں کی جو IMF کے اوپر انہوں نے پیکج لیا ہے جس میں ہم نے نیگوشیٹ نہیں کیا کہ غریب لوگوں کو کس طرح پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کا یہ براہ راست اثر ہے. اور ایک اہم بات جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے, ہم نہیں سمجھ رہے کہ اس کے ہمارے معاشرے پر کیا اسباب غریب طبقوں پر پڑ رہے ہیں. کہ یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے حکمرانوں نے جس میں ناکامی دکھائی ہے, دن بھر لوگ جب مشقت کرتے ہیں, فزیکل لیبر کرتے ہیں, اور رات کو لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے وہ آرام سے گرمی میں اور موسم میں سو بھی نہیں سکتے. اس سلیپ ڈیپریویشن کی وجہ سے ہمارا آدھے سے زیادہ معاشرہ نفسیاتی مسائل کا نشانہ بن رہا ہے. اور یہ خودکشی کے اندر بھی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے معاشی مسائل اور ان کے سماجی دباؤ مل کر ان کو یہ انتہائی قدم لینے پر مجبور کر دیتے ہیں. اچھا, آپ نے دیکھا سلیم بخاری صاحب کی وہاں پہ آواز آ رہی ہے, احسن اقبال صاحب, وہاں پہ یہ ہے کہ مطلب ایسا لگتا ہے کہ جب آپ کو مہر بخاری نے اور باقی سب لوگوں نے سوال پوچھ کے انڈر پریشر ڈالا تو آپ نے وفاقی حکومت کو بلیم کرنا شروع کر دیا کہ جی وابڈا کا فیلئر ہے یہ, اور اس وجہ سے سیوسائڈ ہے. دیکھیے, اٹس ناٹ ایز سمپل کہ وابڈا کا فیلئر ہے. آپ نے بھی شاید ابھی آپ کے سامنے میرے الفاظ ریپیٹ ہوئے. میں نے یہ کہا تھا کہ جب ایکسٹریم اکنامک پریشر اور اس کے ساتھ سوشل انگزائٹی یہ مل جائیں تو لوگوں کے مسائل اقتصادی اور ان کی نفسیاتی مسائل الجھ کے ڈپریشن کی طرف انہیں لے جا سکتے ہیں. ہمارے ملک کے اندر معید نفسیاتی جو امراض ہیں ان کی تشخیص اور ان کو ریکگنائز کرنا ابھی بہت پریمیٹو سٹیج پہ ہے. ہم نفسیاتی امراض کو بیماری نہیں سمجھتے, اور ہمارے ہاں نفسیاتی جو دباؤ ہے اور ڈپریشن ہے اس کا علاج کرنے کے لیے بھی سہولیات بہت براڈ بیس موجود نہیں ہے. میں نے یہ بات کہی تھی کہ یہ غریب لوگ کہ جن کو بہت زیادہ ہارڈ شپ ہے, اگر یہ رات کو 4, 5, 6 گھنٹے سو بھی نہ سکیں اور سلیپ ڈیپریویشن کا شکار رہے, تو آپ کسی بھی سائیکیٹرسٹ سے پوچھیں کہ جو سلیپ ڈیپریویشن ہے وہ انسان کو نفسیاتی امراض کی طرف دھکیل دیتی ہے. اور خودکشی جو ہے اور خودکشی جو ہے یہ ایک ڈپریشن کا سمٹم ہے کہ جس کے اندر ڈپریشن کے مرض میں میں یہ سوچتا ہوں اور انفارچونیٹلی چونکہ میں میڈیکل ڈاکٹر بھی رہ چکا ہوں کہ پورے پاکستان کو سلیپ ڈیپریویشن ہو رہی ہے, کراچی میں بھی ہو رہی ہے, ڈفرنٹ جگہوں پہ بھی ہو رہی ہے, لیکن سارے لوگ خودکشی تو نہیں کر رہے ہیں نا. خودکشی کا ریٹ بہرحال ایک اسٹیٹک جگہ پہ کھڑا ہوا ہے. یہ کہہ دینا کہ اسٹیٹک نہیں ہے لیکن کتنا اضافہ ہو گیا نا, یہ بھی دیکھنا پڑے گا. ہمیں پتہ نہیں ہے کتنا اضافہ ہوا ہے, لیکن یہ کہنا کہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے, یہ غربت کی وجہ سے سیوسائڈ ہو رہی ہے. معید دیکھیے, جو لوگ ولنریبل ہیں, جو طبقے اور جو گروپس ولنریبل ہیں, جو بارڈر لائن کے اوپر ہوتے ہیں, جب انہیں آپ اس ایکسٹریم پریشر کی طرف کرتے ہیں تو وہ پھر ٹرن کر جاتے ہیں. آپ بھی یہ کہتی ہیں کہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے ہو رہی ہے. میں اس کو تھوڑا بیسک اس پہ لانا چاہ رہی ہوں, کیوں لوگ سوسائڈ کی طرف جاتے ہیں. آپ ڈاکٹر ہیں, میں ڈاکٹر نہیں ہوں, لیکن اس کے 2-3 مین وجوہات ہیں. ڈپریشن, ہوپلیسنس, ڈپریشن, ہوپلیسنس, اور آگے کوئی امید کی کرن نہیں, اینڈ فل سٹاپ نظر آ رہا ہے. اور یہ گناہ کبیرہ ہے. اسلامک جمہوریت